अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट तासीर। आज रात मैं आपके पास एक ऐसी कहानी लेकर आया हूं जो मुझे कुछ रोज पहले एक मैसेज के जरिए मिली। एक शख्स ने, जिनका नाम अली है, मुझे लिखा। उन्होंने कहा, तासीर भाई, ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ये सिर्फ एक कहानी नहीं है। ये मेरा बचपन है, ये मेरा खानदान है, और एक ऐसी चीज है जो मैंने अपनी आंखों से देखी, लेकिन आज तक किसी को नहीं बताई, क्योंकि लोग समझेंगे नहीं या शायद डर जाएंगे। मैंने वो कहानी एक बार पढ़ी और फिर दोबारा पढ़ी, और सच्ची बात ये है कि कुछ देर के लिए मैं भी खामोश हो गया, क्योंकि अली भाई ने जो लिखा वो सिर्फ उनकी कहानी नहीं थी, वो एक पूरे खानदान की तबाही की दास्तान थी। एक ऐसी हवेली की कहानी जो पंजाब के एक छोटे से गांव में आज भी खड़ी, आंखों से ओझल, मगर वहां, बिल्कुल वहां मौजूद। गांव के बूढ़े लोग उस हवेली का नाम नहीं लेते। अगर कोई नया आदमी पूछे तो वो सिर्फ इतना कहते हैं, वो आसिफ ज़दा हवेली है, दूर रहो। मगर अली भाई दूर नहीं रह सके, क्योंकि वो हवेली उनके अपने खानदान से जुड़ी थी। तो लाइट डिम करो, वॉल्यूम बढ़ाओ, और कहीं मत जाना। तो शुरू करते हैं आज की कहानी से। ये बात है आज से करीब 20 साल पहले की, जब अली सिर्फ 9 साल का था। पंजाब के एक छोटे से गांव चकनो हजारी में अली का खानदान रहता था। वो गांव ऐसा था जहां सुबह अजान की आवाज़ पूरे खेत तक जाती थी, जहां रात को कुत्ते बिना किसी वजह के रोते थे, और जहां हर गली का एक राज होता था जो सिर्फ वहां रहने वालों को पता होता था। अली के वालिद का नाम नसीर था, एक सीधा साधा आदमी, खेत का काम करता, घर चलाता, नमाज पढ़ता, खामोश मगर मजबूत। माँ का नाम जैनब था, नेक, मेहनतकश, और अपने बच्चों के लिए दुनिया से लड़ जाने वाली। अली का एक बड़ा भाई था, उस्मान, जो 3 साल बड़ा था, और एक छोटी बहन हिरा, जो सिर्फ 5 साल की थी। ये एक मुकम्मल घर था, मगर मुकम्मल घर भी टूटा करते हैं जब कोई पुराना राज सीने से बाहर आता है। गांव के पुराने हिस्से में जहां नई गलियां खत्म होती थीं, वहां एक बड़ी हवेली थी, चौधरी सरफराज की हवेली। 3 मंजिला, लाल ईंटों से बनी। एक जमाने में वो हवेली पूरी तहसील की सबसे खूबसूरत जगह थी, मगर जब अली छोटा था तब तक वो हवेली एक खंडर बन चुकी थी। दरवाजे टूट चुके थे, दीवारों पर काले काले दाग थे, जैसे कहीं से आग लगी हो। छत का एक हिस्सा गिर चुका था, और हवेली के बाहर वाला बड़ा धाक का दरख्त, जो कई सालों से मुरझाता आ रहा था, अब बिल्कुल सूख चुका था। गांव वाले कहते थे कि चौधरी सरफराज एक वक्त के सबसे अमीर और सबसे ताकतवर आदमी थे इस तहसील के। जमीन, पैसा, इज्जत, सब कुछ था, मगर एक काम के बदले में वो सब चला गया, और वो काम था काला इल्म। गांव के बुजुर्ग ऐसी बातें सिर्फ धीरे से कहते थे, 2-3 अल्फाज, फिर चुप हो जाते, जैसे सिर्फ नाम लेने से वो चीज़ वापस आ जाए। अली ने बचपन में सिर्फ ये जाना था कि वो हवेली खराब जगह है, मगर एक रोज़ सब कुछ बदल गया। वो दिन था अली का पहला दिन, जब उसने बानो को देखा। बानो गांव की एक बूढ़िया थी, 70 साल से ऊपर की उम्र। अकेली रहती थी, कभी किसी के घर नहीं जाती थी, कभी किसी से ज़्यादा बात नहीं करती थी। गांव में कुछ लोग उससे डरते थे, कुछ लोग उसका मजाक उड़ाते थे, मगर कोई भी उसके करीब नहीं जाता था। उस रोज़ अली स्कूल से वापस आ रहा था, जब उसने देखा कि बानो अपनी चारपाई पर बैठी है, और हिरा, अली की छोटी बहन हिरा, उसके करीब खड़ी है। बानो कुछ बोल रही थी, हिरा सुन रही थी। बानो का हाथ हिरा के सर पर था। अली ने कुछ महसूस किया, एक ऐसी कशिश जो अच्छी नहीं थी। वो तेज कदम से आया और हिरा का हाथ पकड़ के खींच लिया। बानो ने अली की तरफ देखा। वो आंखें अली आज भी भूल नहीं सकता। वो आंखें नॉर्मल नहीं थीं, उनका रंग बिल्कुल नॉर्मल था, मगर उनके अंदर कुछ ऐसा था जैसे दो आंखें नहीं, दो अंधे कुएं हों जिसमें कोई रोशनी नहीं जाती। अच्छा बच्चा है,
बानो ने कहा। एक हल्की सी मुस्कुराहट थी उसके चेहरे पर। अली कुछ नहीं बोला, हीरा को लेकर चला गया। मगर रात को नींद में अली ने एक ख्वाब देखा। वो हवेली में था, अकेला। अंधेरा था और कहीं से एक औरत की आवाज़ आ रही थी जो कुछ पढ़ रही थी, बार बार, बार बार, एक ही इबारत। सुबह उठ के अली को कुछ याद नहीं था, सिर्फ एक चीज़ के, नींद में भी वो डरता रहा था। फिर हीरा बीमार पड़ गई। पहले बुखार आया, फिर बुखार उतरता नहीं था। डॉक्टर आया, दवाई दी, दवाई का कोई असर नहीं हुआ। दूसरा डॉक्टर आया, कुछ नहीं। फिर तीसरा डॉक्टर शहर से आया, सब टेस्ट नॉर्मल। मगर हीरा दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही थी। और एक चीज़ और थी, हीरा रात को उठती थी, आंखें खुली, मुंह बंद, बिल्कुल सीधी, खिड़की की तरफ देखती। ज़ैनब ने कई बार कोशिश की कि उसे जगाए, मगर वो जागती नहीं थी। वो सिर्फ खिड़की की तरफ देखती रहती, जैसे बाहर कोई हो, जैसे कोई बुला रहा हो। एक रात ज़ैनब ने हीरा का कांधा पकड़कर जोर से हिलाया। हीरा का जिस्म हिला, मगर वो मुड़ी नहीं। फिर ज़ैनब ने देखा कि हीरा के होंठ हिलने लगे, कुछ बोल रही थी, इतनी धीमी आवाज़ में कि सुनने के लिए झुकना पड़ा। वो बार बार एक ही लफ्ज़ दोहराती रही, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ज़ैनब ने फ़ौरन हीरा को सीने से लगाया और सूरह फलक पढ़ी। हीरा का जिस्म, जो बिल्कुल ठंडा था, धीरे धीरे नॉर्मल हुआ। और फिर वो सो गई, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। मगर ज़ैनब सो नहीं सकी। और उसी रात नसीर साहब ने देखा कि हीरा खिड़की खोल रही है। रात के 2 बजे। हीरा 5 साल की थी। नसीर साहब ने उसके पास जाके उसे पकड़ा। हीरा का जिस्म ठंडा था, इतना ठंडा जैसे बीमार नहीं, जैसे कोई और ही था उसमें। जब नसीर साहब ने उसे हिलाया तो हीरा ने आंखें खोली, मगर जिस तरफ देखा वो नसीर साहब नहीं थे। हीरा की नज़र उनके पीछे खाली जगह पर थी। नसीर साहब ने पीछे मुड़ के देखा, वहाँ कुछ नहीं था, खाली कमरा, अंधेरे में डूबा। मगर नसीर साहब को एक पल के लिए ऐसा लगा जैसे खाली कमरे के अंधेरों में कोई चेहरा था। ना पूरा नजर आया, ना ठीक से दिखा, सिर्फ एक झिलमिलाहट, जैसे कोई चीज़ थी और फिर नहीं थी। वो बुला रही हैं मुझे, हीरा ने कहा। आवाज़ उसकी थी, मगर लहजा नहीं था। गहरी थी, बड़ी थी, एक 5 साल की बच्ची की आवाज़ नहीं थी। फिर सो गई। नसीर साहब पूरी रात जागते रहे। अगली सुबह नसीर साहब अपनी अम्मी के पास गए, जो गांव के एक घर में रहती थी। उनका नाम रज़िया बी था। उम्र ज़्यादा थी, मगर दिमाग बिल्कुल साफ। जब नसीर साहब ने पूरी बात सुनाई, रज़िया बी का चेहरा एकदम सख्त हो गया। बानो के पास गई थी हीरा? रज़िया बी ने पूछा। हाँ। रज़िया बी कुछ देर चुप रही, फिर बोली, बेटा, ये जो हो रहा है ये बीमारी नहीं है। नसीर साहब ने कहा, तो क्या है? रज़िया बी ने कहा, चौधरी सरफराज ने अपनी ज़िंदगी में बहुत बुरा काम किया था। उन्होंने अपनी हवेली में एक ऐसी चीज़ को बैठा लिया था जो वहाँ से कभी नहीं गई। और बानो, वो बूढ़िया, वो उस चीज़ की खातिम है। वो उसके लिए काम करती है, वो उसे बच्चे देती है। क्यों? किस लिए? रज़िया बी ने जवाब दिया, वो चीज़ ज़िंदा रहना चाहती है, और वो सिर्फ बच्चों की रूह से ज़िंदा रहती है। नसीर साहब घर वापस आए तो उनका जिस्म कांप रहा था। उन्होंने ज़ैनब को सब कुछ बताया। ज़ैनब पहले रोने लगी, फिर खुद को संभाला। अब क्या करें? उसने पूछा। नसीर साहब ने एक नाम लिया, बाबा तवक्कल। वो एक नेक बुजुर्ग थे, जो तहसील के दूसरे हिस्से में रहते थे। उनके बारे में कहा जाता था कि वो ऐसी चीज़ें देख सकते हैं जो आंखें नहीं देख सकती, और वो ऐसी चीज़ों को दूर भी कर सकते हैं। बाबा तवक्कल कभी किसी के घर नहीं जाते थे, उनके पास जाना पड़ता था। नसीर साहब खुद गए। ये सफ़र, जो सिर्फ 3 घंटे का था,
علی کے والد کے لیے زندگی کا سب سے مشکل ترین سفر تھا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ وہ گھر واپس آئیں گے یا نہیں، یہ صرف اللہ جانتا تھا۔ بابا توکل نے ناصر صاحب کی پوری بات سنی، آنکھیں بند رکھی، کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے، آپ کی بیٹی تک پہنچا ہے وہ، مگر پوری طرح نہیں، ابھی وقت ہے۔ کیا کرنا ہوگا؟ نصیر صاحب نے پوچھا۔ 3 کام، بابا توکل نے کہا۔ پہلا، آج رات سے ہیرا کی کھڑکی بند رکھو، اس کے کمرے میں ایک چراغ جلاؤ، پوری رات، وہ روشنی سے ڈرتے ہیں۔ دوسرا، بانو کو اس گاؤں میں ایک رات بھی اور مت رہنے دو، وہ وہاں ہے تو وہ چیز طاقتور ہے، وہ چلی جائے گی تو وہ چیز کمزور ہوگی۔ اور تیسرا، اور یہ سب سے ضروری ہے، اس حویلی میں جو چیز ہے اسے اس کی جگہ سے نکالنا ہوگا۔ کوئی چیز ہوگی وہاں، کوئی نشان، کوئی تعویذ، کوئی گھڑی ہوئی چیز جو چودھری سرفراز نے رکھی تھی، وہ ملنی چاہیے اور وہ مجھے لا کے دینی ہوگی۔ نصیر صاحب نے کہا، میں خود جاؤں گا۔ بابا توکل نے کہا، ٹھیک ہے، مگر یاد رکھنا، صرف ایک کام کرنا ہے، کنویں کے پاس زمین کھودنا ہے، جو چیز ملے اسے اٹھانا ہے اور سیدھا باہر آ جانا ہے، کوئی اور جگہ نہیں جانا، کوئی اور چیز نہیں چھونا۔ نصیر صاحب واپس آئے، زینب کو بتایا، دونوں نے سوچا، یہ کیا مشکل کام ہے، بس کھودنا ہے، اٹھانا ہے، آ جانا ہے۔ رات کو جب گاؤں سو گیا، نصیر صاحب اکیلے نکلے، ٹارچ ہاتھ میں تھی، سینے میں ہمت تھی اور دل میں ایک ہی بات تھی، ہیرا کو بچانا ہے۔ حویلی کا دروازہ انہوں نے دھکیلا، اندر گئے، ٹارچ کی روشنی میں کنواں ڈھونڈا، مٹی کھودنا شروع کی، 1 فٹ، 2 فٹ، پھر اچانک ان کے پورے جسم پر جیسے آگ لگی۔ انہوں نے نیچے دیکھا، ان کے دونوں بازوؤں پر لمبی لمبی لکیریں ابھر آئی تھیں، کالی، گہری، خون نہیں، مگر جیسے اندر سے کھینچی گئی ہوں، اور ان پہ شدید خارش شروع ہو گئی۔ نصیر صاحب نے ہاتھ ہٹایا، کھودنا بند کیا، مگر خارش اور زیادہ ہوتی گئی۔ انہوں نے چیخ دبائی، مگر درد اتنا تھا کہ برداشت سے باہر تھا۔ وہ باہر بھاگے، گھر آئے تو زینب نے دیکھا اور اس کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ اگلی صبح زینب نے کہا، اب میں جاؤں گی۔ نصیر صاحب نے بہت روکا، مگر زینب نہیں مانی۔ آپ سے نہیں ہوا، مجھے جانے دو۔ رات کو زینب گئی، اندر داخل ہوئی، کنواں ڈھونڈا، مٹی کھودنا شروع کی۔ پہلے کچھ نہیں ہوا، پھر جب انگلی پتلے کے کپڑے کو چھو گئی، ایک ایسی طاقت نے اسے اٹھایا جیسے کسی نے پورے جسم کو ہاتھ میں لیا، اور اندھیروں میں سے ایک آواز آئی، گہری، بھاری، مردار، اور زینب کو دیوار پر مار گرایا، اتنی زور سے کہ کمرے کی دوسری طرف جا گری۔ جب ہوش آیا، وہ باہر تھی، کنویں کے قریب نہیں، سیدھا باہر، جیسے کسی نے پھینک دیا ہو۔ اسے یاد نہیں تھا کہ وہ خود باہر آئی بھی تھی یا نہیں۔ نصیر صاحب دونوں کو لے کر واپس بابا توکل کے پاس گئے۔ بابا توکل نے زینب کی حالت دیکھی، نصیر صاحب کے بازوؤں پر نشان دیکھے، پھر کچھ دیر خاموش رہے۔ وہ چیز بہت طاقتور ہے، انہوں نے کہا، یہ کام صرف وہی کر سکتا ہے جس نے کوئی گناہ نہ کیا ہو۔ ایک بالغ شخص اس دنیا میں اتنا صاف نہیں ہوتا، چاہے وہ کتنا ہی نیک ہو۔ زندگی میں جانے انجانے میں کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے، مگر ایک بچہ جو ابھی اس دنیا کی میلی ہوا سے نہیں گزرا، وہ وہاں جا سکتا ہے۔ وہ چیز اسے روکنے کی کوشش کرے گی، مگر روک نہیں سکتی، یہ اس کی قید کی شرط ہے۔ تو پھر؟ نصیر صاحب نے پوچھا، آواز کانپ رہی تھی۔ بابا توکل نے کہا، ایک بچہ چاہیے جو ابھی اس دنیا کی میلی ہوا سے پوری طرح نہیں گزرا، جس کے ہاتھ صاف ہوں، جس کے نام پر کوئی بوجھ نہ ہو۔ وہ چیز اسے روک نہیں سکتی، یہ اس کی قید کی شرط ہے۔ نصیر صاحب کی آنکھیں بھر آئیں۔ مطلب مجھے اپنے بچوں کو بھیجنا ہوگا؟ بابا توکل نے جواب دیا، صرف اندر جانا ہے، صرف ایک چیز اٹھانی ہے اور سیدھا باہر آ جانا ہے۔ جتنا وقت لگتا ہے اتنا ہی، ایک پل بھی نہیں رکنا۔ نصیر صاحب کافی دیر خاموش رہے،
پھر ایک چہرہ ان کے ذہن میں آیا، عثمان، علی کا بڑا بھائی، 12 سال کا، سیدھا، نڈر۔ ایک بار کسی نے اس پر چھری اٹھائی تھی، وہ نہیں بھاگا تھا۔ وہ ایک عجیب طرح کا بچہ تھا جس کے اندر ایک عجیب طرح کی ہمت تھی، اور وہ بالکل بابا توکل کی بات کے مطابق تھا جو ڈرتا نہیں تھا۔ نصیر صاحب گھر آئے، کچھ دیر خود سے لڑتے رہے۔ کوئی باپ اپنے 12 سال کے بچے کو اس کام کے لیے نہیں بھیجتا، مگر زینب کی آنکھوں میں آنسو تھے، ہیرا کی حالت خراب تھی اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ رات کو جب سب سو گئے، نصیر صاحب نے عثمان کو جگایا، دھیرے سے سب کچھ بتایا۔ عثمان نے پوری بات سنی، کوئی سوال نہیں کیا، پھر بولا، ٹھیک ہے بابا، میں جاؤں گا۔ وہ نومبر کی رات تھی، ٹھنڈی، خاموش، چاند چھپتا چھپتا نظر آ رہا تھا بادلوں کے پیچھے سے۔ عثمان نکلا، علی کے ساتھ۔ علی نہیں جاننا چاہتا تھا، مگر عثمان نے کہا، تو باہر ہو، میں اندر جاؤں گا، اگر کچھ ہو تو بھاگنا مت، بابا کو جگانا۔ علی رکا نہیں، وہ بھی ساتھ چلا گیا۔ دونوں بھائی حویلی کے دروازے کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ دروازہ جو 3 سال سے بند تھا، آج تھوڑا کھلا تھا، جیسے انتظار میں کھولا گیا ہو۔ عثمان نے ہاتھ لگا کے دروازہ آگے دھکیلا۔ ایک گہری، بھاری آواز آئی، جیسے کسی نے اندر سے کچھ ہٹایا ہو۔ اندر اندھیرا تھا، ٹارچ کی روشنی میں زمین نظر آئی، میلی، پتھروں سے بھری، کچھ جگہ کالے نشان، جیسے زمین پر کچھ جلایا گیا ہو۔ یہاں ایسی بو کیوں ہے؟ علی نے دھیرے سے کہا۔ سچ میں اندر ایک بو تھی، کوئی جلی ہوئی چیز کی بو، اور کچھ اور جو علی بیان نہیں کر سکتا۔ ایک ایسی بو جو مٹی کی نہیں تھی، اندر کی نہیں تھی، ایسی بو جو کہیں سے نہیں آتی، بس ہوتی ہے۔ عثمان آگے بڑھا، علی پیچھے پیچھے۔ اندر ایک بڑا صحن تھا جس کے چاروں طرف بڑی بڑی دیواریں تھیں۔ ٹارچ گھمائی تو سیڑھیاں نظر آئیں، پتھر کی، اوپر کی طرف جاتی ہوئی۔ بابا توکل نے کہا تھا، چیز نیچے ہوگی، مٹی میں، کنویں کے پاس۔ کنواں صحن کے ایک کونے میں تھا، پرانا، پتھر کا، اس کی منڈیر ٹوٹ چکی تھی۔ عثمان کنویں کے پاس گیا، ٹارچ نیچے کی، اندر صرف اندھیرا تھا، گہرا اندھیرا۔ پھر عثمان نے کنویں کے آس پاس زمین دیکھنا شروع کی، ہاتھ سے مٹی ہٹائی۔ ایک جگہ زمین تھوڑی سی ڈھسی ہوئی تھی، جیسے کچھ وقت پہلے وہاں کچھ گڑا گیا ہو۔ عثمان نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی کدال نکالی جو نصیر صاحب نے دی تھی، کھودنا شروع کیا۔ علی اس کے پاس کھڑا تھا، ٹارچ پکڑے ہوئے، ہاتھ کانپ رہے تھے، مگر وہ کھڑا رہا۔ 1 فٹ، 2 فٹ، پھر ٹارچ کی روشنی میں کچھ نظر آیا، ایک کالی پتلی، کپڑے میں لپٹا ہوا، مٹی میں گرا ہوا، ایک انسانی شکل والا پتلا جس کے اندر کچھ بھرا ہوا تھا، جو کالا تھا۔ جو آنکھیں تھیں وہ ایک کالی دھاتی کی تھیں، جو دھاگا بندھا تھا وہ اتنا کس کر بندھا تھا جیسے کوئی چیز قید کی گئی ہو۔ عثمان نے ہاتھ بھرا کر اٹھا لیا۔ اس وقت اندر کی ہوا بدل گئی، کوئی آواز نہیں آئی، کوئی سایہ نہیں آیا، مگر دونوں بھائیوں نے ایک ہی وقت میں محسوس کیا کہ کوئی ان کے پیچھے ہے۔ قدم کی آواز نہیں، سانس کی آواز نہیں، بس ایک احساس کہ کوئی ہے۔ ٹارچ کی روشنی میں علی نے دیکھا کہ اس کی اپنی سانس ٹھنڈی ہوا میں سفید بھاپ بن کے نکل رہی تھی، جیسے اچانک بہت زیادہ ٹھنڈی ہو گئی ہو۔ اندر اتنی ٹھنڈی نہیں ہونی چاہیے تھی۔ عثمان، علی نے دھیمی آواز میں کہا۔ عثمان نے بھی محسوس کیا تھا، وہ پہلے سے رک چکا تھا۔ پھر ٹارچ کی روشنی نے اندر کی ایک چیز کو ٹچ کیا اور دونوں بھائی ٹھہر گئے۔ صحن کے دوسرے کونے میں وہ کھمبا تھا جو پہلے خالی تھا، وہاں ایک عورت کھڑی تھی، مگر وہ پوری نہیں تھی۔ ٹارچ کی روشنی اس کونے تک پوری طرح نہیں پہنچی تھی، اور اس ادھوری روشنی میں وہ چیز بن رہی تھی۔ پہلے صرف 2 روشن نقطے تھے، آنکھیں جو اندھیروں میں سے ابھری تھیں، پھر ناک، پھر گال کی ہڈیاں، پھر ہونٹ، جیسے اندھیرا خود چہرہ بن رہا تھا، جیسے وہ چیز روشنی سے نہیں اندھیروں سے بنی تھی۔ اور جب ٹارچ کی روشنی
एक पल के लिए ठीक उस पर पड़ी तो पूरा चेहरा नजर आया। अली को जिंदगी में पहली बार लगा कि अंधेरा एक्चुअली में सेफ होता है, क्योंकि जो चेहरा रोशनी में नजर आया वो देखने के काबिल नहीं था। ना इसलिए कि वो बुरा था, इसलिए कि वो खून में लथपथ था। कोई एक्सप्रेशन नहीं था, ना डर, ना गुस्सा, ना दर्द, ना खुशी, बिल्कुल खाली। जैसे चेहरा सिर्फ एक ढांचा था और जो चीज़ इसके अंदर रहती थी वो इंसान नहीं थी, वो सिर्फ उस ढांचे को यूज़ कर रही थी। और वो चेहरा सीधा अली को देख रहा था। अली की आवाज़ बंद हो गई, एक लफ्ज़ नहीं निकला। उस्मान ने अली की तरफ देखा, फिर उसने देखा जहां अली देख रहा था। उस्मान का हाथ पुतले पर था। उसने उठाने की कोशिश की, पुतला नहीं उठा। जैसे जमीन ने उसे पकड़ा हुआ था, जैसे कोई नीचे से रुके हुए था। उस्मान ने जोर लगाया, एक बार, दो बार। वो औरत जो अब तक खड़ी थी, उसने कदम उठाया, एक कदम सीधा उनकी तरफ। उस्मान ने 3 बार जोर लगाया और जोर से अल्लाह का नाम लेना शुरू कर दिया। और एक गहरी अंदर से उठी आवाज के साथ पुतला जमीन से अलग हुआ, जैसे किसी ने छोड़ते वक्त एक आखिरी बार खींचा हो। जैसे कोई चीज जो काफी अरसा कैद रही थी और अब भी जाने नहीं देना चाहती थी। उस्मान ने उसे कपड़े में लपेट लिया, सीधा खड़ा हुआ, अली का हाथ पकड़ा। उस औरत का दूसरा कदम उठ रहा था। दोनों भागे। दरवाजे तक पहुंचते पहुंचते अली ने एक बार पीछे देखा। वो औरत अब बीच सहन में थी, खड़ी, सीधी, वो खूनी चेहरा, कोई एक्सप्रेशन नहीं, मगर अब उसके होंठ थोड़ी सी हरकत में थे। कोई आवाज नहीं थी, मगर होंठ बोल रहे थे, बार बार एक ही चीज। अली आज तक नहीं जानता वो क्या कह रही थी, और शायद ये अच्छी बात थी। दोनों बाहर निकल गए, रात की ठंड में, तेज कदम से, बिना रुके। पीछे से हवेली के अंदर से एक आवाज आई। वो आवाज किसी इंसान की नहीं थी, वो एक बूढ़ी गहरी गुराहट थी, जैसे जमीन के अंदर से निकाली गई हो। जैसे कोई चीज जो काफी अरसा कैद रही थी और अब जाने नहीं देना चाहती थी। अली और उस्मान भागे और इस बार पीछे मुड़ के नहीं देखा। बाबा तवक्कल के पास वो पुतला पहुंचा। उन्होंने देखा, हाथ में लिया, आंखें बंद की, कुछ देर खामोश रहे, फिर बोले, चौधरी सरफराज ने ये अपने इल्म के लिए बनाया था। ये उसकी ताकत का राज था। जब तक ये था वो चीज़ थी, अब ये यहाँ है, वो चीज़ कमज़ोर होगी। और हीरा? नसीर साहब ने पूछा। हीरा ठीक हो जाएगी, मगर बानो, उस बुढ़िया को आज रात इस गांव से निकालना होगा। गांव के लंबरदार को, चौधरी यूसुफ को, नसीर साहब ने सब कुछ बताया। लंबरदार पुराने ज़माने का आदमी था, भूत प्रेत को नहीं मानते थे, मगर उन्होंने नसीर साहब की आंखें देखी और उन्होंने मान लिया। बानो को गांव से निकालने का काम आसान नहीं था। जब लोग उसके घर गए, दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई। दरवाज़ा देखा तो खुला, अंदर बानो थी, मगर वो बानो नहीं थी जो लोग जानते थे। वो चारपाई पर बैठी थी, आंखें खुली, मुंह खुला, और वो अंदर से निकल रही थी, एक चीज़ जो हवा नहीं थी, जो आवाज़ नहीं थी, वो बस निकल रही थी उसमें से, जैसे कोई चीज़ उसमें थी जो अब आज़ाद हो रही थी। कमरे में जो लोग दाखिल हुए, उन्होंने महसूस किया कि सांस लेना मुश्किल हो गया, जैसे हवा में कुछ मिला हुआ था, कुछ भारी, कुछ ऐसा जो सीने पर बैठ जाता था। एक शख्स ने, जो दरवाजे के करीब था, कदम पीछे खींच लिए। मैं अंदर नहीं जाऊंगा, उसने कहा। कोई नहीं हंसा, क्योंकि अंदर जाने वाले भी वही महसूस कर रहे थे। बानो की आंखें जो खुली थीं, उनमें कोई भी नहीं था, ना उसके बुढ़ापे का दर्द, ना उसकी थकन, ना उसका डर, सिर्फ खालीपन, जैसे कोई वहां था ही नहीं। और फिर एक मौलवी साहब ने, जो कि लंबरदार के साथ आए थे, उन्होंने अंदर कदम रख के तिलावत शुरू की, पहले आराम से, फिर बुलंद। बानो का जिस्म, जो बिल्कुल सख्त था, कांपने लगा, पहले थोड़ा, फिर ज्यादा,
پھر اتنا کہ چارپائی کی پٹیاں آواز کرنے لگیں، مگر بانو کی آنکھیں وہ بند نہیں ہوئیں۔ وہ چھت کی طرف ٹکی رہیں، جیسے کوئی اور طرف دیکھ رہی ہوں۔ پھر ایک لمحہ آیا جب تلاوت کی آواز کمرے میں بھر گئی اور بانو کے منہ سے ایک چیخ نکلی، اتنی گہری، اتنی بھاری، اتنی اجنبی کہ باہر کھڑے لوگ بھی پیچھے ہٹ گئے۔ وہ چیخ ایک بڑھیا کی نہیں تھی، وہ چیخ کسی ایسی چیز کی تھی جسے موت بھی نہیں آ سکتی تھی اور جینا بھی نہیں آتا تھا۔ لمبردار کے ساتھ جو مولوی صاحب آئے تھے، انہوں نے تلاوت بند نہیں کی، آواز اور بلند کی۔ کچھ لمحوں میں بانو نے ایک گہرا لمبا سانس لیا، پھر وہ اصلی بانو پھر سے وہاں تھی۔ وہ رونے لگی۔ کافی دیر رونے کے بعد اس نے صرف اتنا کہا، مجھے معافی دے دو، مجھے پتہ نہیں تھا میں کیا کر رہی تھی۔ ہیرا اسی رات بہتر ہونے لگی، بخار اترا، وہ اٹھ کے بیٹھی، کھانا منگوایا اور پہلی بار کافی دنوں میں مسکرائی۔ زینب نے اپنی بیٹی کو سینے سے لگایا اور کافی دیر تک سینے میں ہی چھپائے رہی۔ نصیر صاحب باہر چارپائی پر بیٹھے تھے، آنکھیں بند، ہونٹ ہلتے رہے کافی دیر تک۔ علی اور عثمان کمرے کے دروازے میں کھڑے تھے، کوئی نہیں بولا، کچھ کہنے کی ضرورت نہیں تھی۔ بانو کو دوسرے دن گاؤں سے نکالا گیا، وہ گئی کہاں کوئی نہیں جانتا۔ گاؤں کے لوگ کہتے ہیں کہ اس کے بعد کوئی اس سے نہیں ملا۔ حویلی جو کئی سالوں سے کھڑی تھی، اس کے بعد صرف 6 مہینے میں گرنے لگی۔ کوئی زلزلہ نہیں تھا، کوئی آندھی نہیں تھی، وہ بس دھسنے لگی، جیسے زمین نے اسے نیچے کھینچ لیا، جیسے وہ خود نہیں رہنا چاہتی تھی۔ آج وہاں صرف اینٹیں تھیں، ٹوٹی پھوٹی، کالی، آسمان کے نیچے، اور ڈھاک کا وہ سوکھا درخت جو سالوں سے سوکھا تھا۔ آج کہتے ہیں کہ اگلی بہار میں اس پر ایک نیا پتا آیا تھا۔ تو یہ تھی علی بھائی کی کہانی۔ میں نے ان سے پوچھا، علی بھائی، کیا آپ آج بھی اس گاؤں جاتے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، ہاں، امی وہاں ہیں، بابا وہاں ہیں، ہر عید جاتا ہوں، اور وہ جگہ جہاں حویلی تھی وہاں سے گزرتا ہوں، رک کے نہیں دیکھتا، مگر کبھی کبھی، صرف کبھی کبھی، ایک پل کے لیے، وہ بو آتی ہے، وہی بو، اندر والی بو، اور میں قدم تیز کر لیتا ہوں، اور یہ سن کے مجھے یقین ہو گیا کہ کچھ چیزیں جاتی نہیں، وہ صرف انتظار کرتی ہیں۔ اگر آپ کی بھی کوئی ایسی کہانی ہے، کوئی ایسا واقعہ جو آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو یا آپ کے گھر میں ہوا ہو، تو مجھے ضرور بھیجیں۔ میں یہاں ہوں سننے کے لیے۔ تب تک اپنا خیال رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔